वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार तुर्की के शहर इस्तांबुल पहुंच गए। इस्लामी ताउन तंजीम OIC के वज़ीर ख़ारजा के 2 रोज़ा इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इस्तांबुल एयरपोर्ट पर इसहाक़ डार का इस्तकबाल पाकिस्तान के काउंसल जनरल फवाद शेर और सीनियर सिफारती अफसर जुनैद यूसुफ ने किया। OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास का आगाज़ कल से हो रहा है, जिसमें मुस्लिम दुनिया को दरपेश अहम मामलात ज़ेर बहस आएंगे। इजलास के दौरान एक ख़ुसूसी सेशन ईरान पर इजरायली जारियत के खिलाफ मुनक़िद किया जाएगा, जिसमें रुकन ममालिक का मुश्तरका मौक़िफ़ तश्कील देने पर गौर होगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान इफ्तिताही सेशन से खिताब करेंगे, जबकि सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान भी इजलास में शरीक होकर अपने ख़यालात का इजहार करेंगे। इतवार को मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल पर OIC राबता ग्रुप का अलहदा इजलास भी मुनक़िद किया जाएगा, जिसमें कश्मीरी अवाम की हिमायत और भारतीय मज़ालिम के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली पर मुशावरत की जाएगी। दूसरी जानिब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई कशीदगी में कमी और ताउन पर मबनी सिक्योरिटी फ्रेमवर्क के फ़रोग़ में फ़ाल किरदार अदा करता रहेगा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का अमरीका का सरकारी दौरा जारी है, जहाँ उन्होंने अमरीकी थिंक टैंक्स और स्ट्रैटेजिक उमूर के नुमाइंदों से मुलाकात की। इस मुलाकात ने पाकिस्तान के स्ट्रैटेजिक विजन को बेहतर तौर पर समझने का मौका फराहम किया। आर्मी चीफ ने वाशिंगटन में मुमताज़ स्कॉलर्स, तज्ज़ियाकारों, पॉलिसी माहिरीन और बैनुल अक़वामी मीडिया इदारों के नुमाइंदगान से गुफ्तगू की, जिसमें पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ को इलाकाई और आलमी मामलात पर उजागर किया गया। जबकि आर्मी चीफ ने दहशत गर्दी से मुतालिक पाकिस्तान के नुक्ता नज़र पर रोशनी डाली। ISPR का कहना है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस पर भी तफसीली रोशनी डाली और इलाकाई अमन इस्तेहकाम से मुतालिक पाकिस्तान के तामीरी किरदार को उजागर किया। फील्ड मार्शल ने कहा कि बाज़ इलाकाई अनासिर दहशत गर्दी को हाइब्रिड वारफेयर के हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ आलमी जंग में सफ़े अव्वल पर रहा है। पाकिस्तान ने एक महफूज दुनिया के लिए बेपनाह इंसानी और मौशी कुर्बानियाँ दी हैं। ISPR के मुताबिक शुरका ने आर्मी चीफ के ख्यालात की खुले दिल से पेशकश और वजाहत को सराहा। बताएं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मिशन की रुकन नाबीना सिफारतकार साइमा सलीम से मुलाकात। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने साइमा सलीम की बैनुल-अक़वामी सिफारतकारी में खिदमात को सराहा। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने साइमा सलीम के हौसले, इस्तक़लाल और सलाहियतों को मुल्क की नौजवान नस्ल खुसूसन माजूर अफराद के लिए एक रोशन मिसाल करार दिया। तर्जुमान पाक फौज ने बताया कि साइमा सलीम ने आर्मी चीफ को अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी सिफारती जिम्मेदारियों और पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस पर ब्रीफिंग दी और अक़वाम मुत्तहिदा में भारत की रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मौक़िफ़ और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए उठाए गए इक़दामात पर भी रोशनी डाली। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने साइमा सलीम की उन कोशिशों को सराहते हुए कहा कि वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को आलमी सतह पर मौसर अंदाज में उजागर कर रही हैं और उनका काम खित्ते में भारतीय जारियत और दहशतगर्दी के खतरात को दुनिया के सामने लाने में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी ख़जाने से $4 बिलियन का बोझ कम करने के लिए PNSC के बेड़े में इजाफे के लिए लीज पर बहरी जहाज़ देने की हिदायत कर दी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के उमूर पर जायज़ा इजलास हुआ। इजलास में वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर आहत खान चीमा, वफाकी वज़ीर बहरी उमूर जुनैद अनवर चौधरी और PNSC के आला हुकाम भी शरीक थे। इजलास के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि PNSC के बेड़े में बहरी जहाज़ कम होने की वजह से समंदर के रास्ते तिजारत पर कौमी ख़जाने से सालाना $4 बिलियन का कीमती ज़र मुबादला खर्च करना पड़ रहा है। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि 2 हफ्ते के अंदर अंदर PNSC का बिजनेस प्लान पेश किया जाए। PNSC की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग में वज़ीर आज़म को बताया गया कि इदारे के पास मुख्तलिफ नौइयत के 10 बहरी जहाज़ हैं, जो कि 7,24,643 टन कार्गो ले जाने की सलाहियत रखते हैं। आपको बताएं गवर्नर सिंध के दफातर पर ताले लगने का मामला अदालत पहुंच गया। कायम मकाम गवर्नर उवैस कादिर शाह सिंध हाई कोर्ट पहुंचे। सिंध हाई कोर्ट ने गवर्नर हाउस के तमाम दफातर फौरी तौर पर खोलने का हुक्म दे दिया। इसी हवाले से तर्जुमान गवर्नर हाउस का बयान भी सामने आ गया है। ये पूरा मामला क्या है, तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे जुनैद फिरोज से। जी जुनैद, आगाह कीजिए। बिल्कुल, देखिए मुहर्रम और हलाक की सिक्योरिटी से मुताल्लिक गवर्नर हाउस में इजलास तलब किया गया था, जिसकी सदारत कायम मकाम गवर्नर सिंध उवैस कादिर शाह ने करनी थी। कायम मकाम गवर्नर सिंध के मुताबिक जैसे ही वो इजलास में शिरकत के लिए गवर्नर हाउस पहुंचे तो दफ्तर में ताला लगा हुआ था। गवर्नर हाउस के स्टाफ ने उन्हें बताया कि गवर्नर सिंध गवर्नर डिसोरी बैरून मुल्क दौरे पर है और दफ्तर की चाबियां भी अपने हमरा ले गए हैं।
अवैस कादिर शाह ने बरहमी का इजहार करते हुए सिंध हाई कोर्ट से फौरी रुजू किया, जहां अदालत ने इनकी दरख्वास्त समाअत के लिए फौरी तौर पर मुकर्रर कर दी। अदालत ने कायम मकाम गवर्नर को रिहायशी कब्र और दफातर तक फौरी रिसाई का हुक्म देते हुए प्रिंसिपल सेक्रेटरी से 23 जून तक रिपोर्ट भी तलब कर ली। दूसरी जानिब तर्जुमान गवर्नर हाउस का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है, जिसमें उनका कहना था कि कायम मकाम गवर्नर सिंध को सूरत हाल के हवाले से गलत फहमी हुई है। इजलास में शिरकत के लिए सेक्रेटरी दाखिला, IG सिंध और DIGs कॉन्फ्रेंस रूम में मौजूद थे। कायम मकाम गवर्नर को अगर मरकजी दफ्तर इस्तेमाल करना था तो बर वक्त आगाह किया जाता ताकि इंतजाम किए जाते। दूसरी तरफ गवर्नर सिंह कामरान पिशोरी का भी बयान सामने आया, जिनमें उनका कहना था कि गवर्नर हाउस के दरवाजे आवाम के लिए हमेशा के लिए खुले हैं। अवैस कादिर शाह मेरे लिए काबिल एहतराम है। गवर्नर सिंह कामरान पिशोरी ने वाक़े से मुताल्लिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी को 24 घंटे में इंक्वायरी मुकम्मल करने की हिदायत भी जारी की है। जी, बहुत शुक्रिया जुनैद अपडेट करने के लिए। अपडेट करेंगे। हुकूमत पंजाब और वर्ल्ड बैंक के दरमियान आइंदा 10 साल के तरक्याती मंसूबे पर काम की रफ्तार मजीद तेज करने पर इत्तेफाक हो गया है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की हिदायत पर सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदगान के साथ आला सतह जायजा इजलास हुआ, जिसमें वर्ल्ड बैंक के ताउन से जारी मंसूबों की रफ्तार, पेशरफ्त और दरपेश चैलेंजेस का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में नेशनल हेल्थ सपोर्ट प्रोग्राम, पंजाब टूरिज्म फॉर इकनॉमिक ग्रोथ, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम और माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने के मंसूबों पर पेशरफ्त का भी जायजा लिया गया। शुरा ने पंजाब के देही इलाकों में साफ पानी की फराहमी के पायदार निज़ाम पर खुसूसी तवज्जो देने पर इत्तफाक किया। बैंक नुमाइंदों ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की क़यादत में तालीम, सेहत, समाजी फलाह और गवर्नेंस के मयार की तारीफ की। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने वर्ल्ड बैंक के वफ़द का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पंजाब में समाजी तहफ़्फ़ुज़, तालीम, सेहत और डिजिटल तरक्की के शोबों में बैंक का ताउन इंतहाई काबिल कदर है। पंजाब सोशल इकनॉमिक रजिस्ट्री डेटा और डिलीवरी सपोर्ट प्रोग्राम जैसे इक़दाम समाजी तहफ़्फ़ुज़ को मौसर बनाने में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। यहाँ आपको बताएं कि ईरान के साथ मुज़ाकरात की हमवार हो गई। ईरान के साथ जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के मुज़ाकरात आज जेनेवा में होंगे। जेनेवा में मुज़ाकरात के बाद माहिरीन की सतह पर स्ट्रक्चर्ड डायलॉग होंगे। जौहरी मामले पर यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुज़ाकरात करेंगे। अल जज़ीरा के मुताबिक इन मुज़ाकरात में जौहरी प्रोग्राम के साथ जंग बंदी पर भी बातचीत होगी। इज़राइल ईरान जंग पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास आज भी होगा। OIC का अहम इजलास हफ्ते को इस्तांबुल में होगा। इजलास में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की शिरकत मुतवक्किल है। इजलास से तुर्क सदर भी खिताब करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान से मुज़ाकरात का फैसला आइंदा 2 हफ्ते में करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वाज़ेह कर चुके हैं कि ईरान को जौहरी हथियार बनाने नहीं देंगे। ट्रंप अगले 2 हफ्ते में कोई फैसला करेंगे। ईरान के पास किसी सूरत जौहरी हथियार नहीं हो सकते। अमरीका ने मुज़ाकरात के लिए ईरान को 60 दिन दिए। 61 दिन पर इसराइल ने ईरान पर हमला किया। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने सदर ट्रंप का बराह रास्त बयान पढ़कर सुनाया, इस बुनियाद पर कि ईरान के साथ मुस्तकबिल करीब में मुज़ाकरात के इम्कानात मौजूद हैं या नहीं। मैं ये फैसला आइंदा 2 हफ्तों के अंदर करूंगा कि आगे बढ़ना है या नहीं। उन्होंने बताया कि ईरान के साथ राबते जारी हैं। चीन की ईरान जंग में फौजी मुदाखलत का कोई सबूत नहीं मिला है। ईरान ने ऑपरेशन वादा-ए-सादिक सोम के तहत इजराइल पर ताज़ा बमबारी कर दी। फौज के कमांडर और इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया। ईरानी मीडिया ने दावा किया कि इजरायली फौज के यूनिट 8200 को शदीद नुकसान पहुंचा। ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल ने जनूबी इजराइल में वाक़ सदूका अस्पताल को निशाना बनाया। 130 से ज़ायद अफराद जख्मी, मुतादिद की हालत तशवीशनाक है। अस्पताल की इमारत खंडर में तब्दील हो गई। सजील मिसाइलों की गरज से सहयूनी फौज पर हैबत तारी हो गई। इजरायली खौफ व हिरास का शिकार ज़ेर ज़मीन शेल्टर्स में चले गए। ईरानी फौज का कहना है अहदाफ पर हमले जारी रहेंगे। सहयूनियों पर जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए। ईरानी हमलों में अब तक 27 इजरायली हलाक, 600 से जायद जख्मी हो चुके हैं। पासदारान इनकलाब ने ईरानी सूबे लोरिस्तान में एक और इजरायली ड्रोन मार गिराने का दावा किया है। ईरानी पासदारान इनकलाब के साबिक सरबराह मेजर जनरल मोहसिन रज़ाई ने कहा है कि ईरानी कौम को पहली फतह की मुबारकबाद देता हूँ। साबिक सरबराह पासदारान इनकलाब ने कहा कि दुश्मन को गलत अंदाज़े लगाने पर मजबूर करने में कामयाब हुए हैं। हमारी जवाबी कार्रवाई अभी मुकम्मल नहीं हुई, इसे ज़रूर मुकम्मल किया जाएगा। मोहसिन रज़ाई ने कहा कि जंग के 7वें रोज़ 400 से ज़ायद मिसाइल दागे जा चुके हैं। दर्जनों मिसाइलों ने उनके नाम नहाद आयरन डोम को चीर डाला है। उनका कहना था कि तमाम अफजूदा मवाद महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। फिलहाल
بہرحال جنگ بندی کا مطلب ایک نئی جنگ کو دعوت دینا ہوگا۔ کمزور پوزیشن پر موجود دشمن کو جنگ بندی کے ذریعے دوبارہ سنبھلنے کا موقع نہیں دینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو نے امریکہ کو صاف کہا یا تو میری مدد کرو یا جنگ بندی کا اعلان کر دو۔ ہم نے فتح اور سچین میزائلوں کے ذریعے مشترکہ حملے کیے ہیں۔ دشمن نے نتنز، خنداب اور عراق کو نشانہ بنایا۔ ہم ان علاقوں کو خالی کرا چکے تھے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے سابق سربراہ میجر جنرل محسن رضائی نے کہا کہ ہماری تجزیاتی رپورٹ نے واضح طور پر پیشگوئی کر دی تھی کہ جنگ چھڑ جائے گی۔ ابھی ہم نے اپنی زمینی اور بحری صلاحیتوں ابنائے حرمس کو استعمال نہیں کیا۔ ایران کی آپریشن وعدہ صادق سوم کے تحت اسرائیل پر بمباری جاری ہے۔ ایران نے اسرائیلی فوج کے کمانڈ اور انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کر دیا۔ ایرانی حملوں میں 65 اسرائیلیوں کے زخمی ہونے کی اطلاع، زخمیوں سے کچھ کی حالت تشویشناک ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے اعتراف کیا ہے کہ یہ حالیہ جنگ میں ایران کا اب تک کا سب سے بڑا حملہ ہے۔ ایران کے تازہ میزائل حملوں سے ہونے والی تباہی کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایران کو دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا کہ ایرانی میزائلوں نے سنوکا اسپتال اور وسطی اسرائیل میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ اس حملے کی بھاری قیمت چکانا پڑے گی۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال کے دوران چینی صدر شی جن پنگ نے 4 اہم تجاویز پیش کر دی ہیں۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق صدر شی جن پنگ نے مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے اپنی پیش کردہ 4 تجاویز میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ صدر نے فوری جنگ بندی کے مطالبے کے ساتھ اپنی تجاویز میں شہریوں کا ترجیحی طور پر تحفظ یقینی بنانا، مذاکرات اور مکالمے کے آغاز کو آگے بڑھنے کا بنیادی راستہ اور بین الاقوامی برادری کی امن کے لیے کوششوں کو ناگزیر قرار دیا۔ اس سے قبل روسی صدر پیوٹن اور چینی صدر شی جن پنگ کی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی، جس میں دونوں رہنماؤں نے ایران پر اسرائیلی حملے کی سخت مذمت کی اور اسے عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا۔ شی جن پنگ اور پیوٹن نے ایران اسرائیل جنگ کے سفارتی حل پر زور دیا اور کہا کہ ایرانی جوہری پروگرام سے متعلق تمام مسائل کا کوئی فوجی حل نہیں۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا کہ ایران کے معاملے پر روسی ثالثی کے حق میں ہے۔ روسی ثالثی کشیدگی میں کمی میں مددگار ہو سکتی ہے۔ ایران اسرائیل تنازع میں ممکنہ امریکی مداخلت ایک اور خوفناک کشیدگی کا سبب ہوگی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ عالمی تنازعات کو اقوام متحدہ کے چارٹر میں درج بین الاقوامی قوانین کے مطابق بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے روکنا اور حل کرنا چاہیے۔ پاکستان نے قلیل بین الاقوامی حمایت کے باوجود افغانستان میں عدم استحکام کے مختلف مراحل کے دوران تنازعات سے بچنے کے لیے لاکھوں افغان بھائیوں کی میزبانی کی ہے۔ پناہ گزینوں کے عالمی دن کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا کہ اس سال پناہ گزینوں کا عالمی دن دنیا بھر میں بڑھتے ہوئے چیلنجز کے پس منظر میں منایا جا رہا ہے، جو لاکھوں افراد کو جبری بے گھر ہونے پر مجبور کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جبری طور پر بے گھر ہونے اور پناہ گزینوں کے حالات کا بنیادی محرک ہونے کے ناطے عالمی تنازعات کو اقوام متحدہ کے چارٹر میں درج بین الاقوامی قوانین کے مطابق بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے روکنا اور حل کرنا چاہیے۔ صرف پرامن ذرائع اور بنیادی وجوہات کو حل کرنے سے ہی ہم پناہ گزینوں کی طویل پناہ گزینی کے رجحان کو تبدیل کرنے کی امید کر سکتے ہیں۔ جانب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ مہاجر ہونا کوئی جرم نہیں، اپنی مٹی چھوڑنا بہت کربناک مجبوری ہے۔ پناہ گزین افراد کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ کوئی شوق سے پناہ گزین نہیں بنتا، زندگی بچانے کے لیے اپنا آنگن، اپنی مٹی، اپنی چھت چھوڑنا پڑتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنگیں ختم ہو جاتی ہیں مگر مہاجرین کی بے گھری نسلوں تک رہ جاتی ہے۔ فلسطین و شام کے دربدر مہاجرین انسانیت کے لیے ایک کڑا امتحان ہے۔ دنیا کو ادراک ہونا چاہیے کہ پناہ مانگنے والا کمزور نہیں، مظلوم ہوتا ہے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ پاکستان نے محدود وسائل کے باوجود فراخ دلی سے لاکھوں مہاجرین کی باعزت طریقے سے میزبانی کی ہے۔ پاکستان ہمیشہ مظلوموں کی آواز بنا ہے، مہاجرین کی فلاح کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے۔ دعا ہے کہ دنیا میں امن قائم ہو، ظلم کا خاتمہ ہو اور ہر انسان کو سکون نصیب ہو۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا کہ میرے پاس اختیار ہے، میں کسی بھی وقت اسمبلی کو تحلیل کر سکتا ہوں۔ اپنے ویڈیو پیغام میں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ ہمارے لیڈر کو جیل میں ناحق رکھا گیا ہے۔ 9 مئی کے بعد جو رویہ ہمارے ساتھ رکھا گیا اور پھر ہمارے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا، پختونخوا کے عوام نے اپنے مینڈیٹ کو بچایا۔ پختونخوا حکومت کو ختم کرنے کے لیے پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ اجلاس بلانا گورنر کی آئینی ذمہ داری ہے، لیکن گورنر نے بجٹ اجلاس نہیں بلایا۔ بانی پی ٹی آئی کا آئینی، قانونی اور اخلاقی حق ہے کہ وہ بجٹ پر مشاورت کریں،
لیکن ان سے مشاورت کے لیے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے ارکان اسمبلی کو ہدایت کی کہ آج ہونے والے اسمبلی اجلاس میں مطالبات زور پر ووٹنگ نہ کی جائے۔ تمام ارکان اسمبلی کو اگلا لائحہ عمل پیر کو دوں گا۔ کسی حکومتی رکن نے مطالبات زر پر ووٹ نہیں دینا۔ میں تمام اداروں کو کھلا پیغام دے رہا ہوں، مجھے حکومت کی ذمہ داری دی گئی ہے، میرے پاس اختیار ہے، میں کسی وقت بھی اسمبلی کو معطل کر سکتا ہوں، اس کے لیے کسی وقت یا بجٹ کی ضرورت نہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب بھر کی ماتحت عدالتوں کو گواہوں کے بیانات انگریزی کے ساتھ ساتھ اردو میں بھی تحریر کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ جسٹس طارق ندیم نے ایک اہم فیصلے میں کہا کہ عدالتوں میں اردو زبان کے استعمال سے متعلق 1973 کا نوٹیفیکیشن موجود ہے، مگر بدقسمتی سے آج تک اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ پنجاب کی ماتحت عدالتوں میں اب بھی گواہوں کے بیانات صرف انگریزی زبان میں ریکارڈ کیے جاتے ہیں، جس سے انسان کی فراہمی میں رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں، خاص طور پر جب اردو ترجمہ گواہ کی غیر موجودگی میں کیا جائے۔ جسٹس طارق ندیم نے لکھا کہ قانون کے مطابق گواہوں کے بیانات ان کی مادری زبان میں تحریر کیے جانے چاہیے اور یہ عمل ملزم یا اس کے نمائندے کی موجودگی میں ہونا چاہیے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک سے متعلق دائر مختلف درخواستوں پر سماعت۔ دوران سماعت ماحولیاتی تحفظ، پانی کے مسائل اور شہری منصوبہ بندی سے متعلق متعدد اہم نکات زیر بحث آئے۔ سماعت کے دوران واسا کے وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ لاہور میں جلد پانی کے میٹر نصب کیے جائیں گے۔ انہوں نے پانی کا میٹر بطور سیمپل عدالت کے روبرو بھی پیش کیا۔ عدالت نے واسا کی کاوش کو سراہتے ہوئے کہا کہ پانی کا مسئلہ ہم سب کے سامنے ہے، یہ ایک بہت اچھی پیش رفت ہے۔ وکیل واسا نے مزید بتایا کہ پہلے مرحلے میں یہ میٹرز کمرشل جگہوں پر نصب کیے جائیں گے۔ عدالت نے کینال روڈ پر درختوں کی کٹائی کی کسی بھی اجازت کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے واضح کیا کہ ہم کینال روڈ پر درخت کاٹنے کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ لاہور میں درختوں کی خوبصورتی صرف کینال پر ہی باقی ہے۔ دیں گے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے ٹک ٹاکر ثنا یوسف قتل کیس کی سماعت کی ہے۔ ملزم کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کرتے ہوئے دوبارہ 23 جون کو پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ قاتل عمر حیات کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہونے کے بعد جوڈیشل مجسٹریٹ حفیظ احمد کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ پروسیکیوشن کی جانب سے عدنان علی، راجہ نوید حسین اور مظہر بشیر پیش ہوئے۔ پروسیکیوٹر راجہ نوید نے کہا کہ ملزم کے زیر استعمال گاڑی برآمد ہو چکی ہے اور موبائل فون برآمد کروانا مقصود ہے۔ ملزم انتہائی چالاک اور جرم کی سنگینی کو سمجھتا ہے، اس لیے موبائل فون برآمد نہیں کروا رہا۔ عدالت میں پروسیکیوٹر نے استدعا کی کہ ملزم کا مزید 7 یوم کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا جائے۔ ملزم کے خلاف ٹک ٹاکر ثنا یوسف کو قتل کرنے کے الزام میں تھانہ سنبل میں مقدمہ درج ہے۔ ملزم نے گھر میں گھس کر ثنا یوسف کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ آگے بڑھے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں غربت، پسماندگی اور تنازعات کے عالمی امن پر اثرات سے متعلق مباحثہ ہوا۔ پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے موقف پیش کرتے ہوئے کہا کہ غربت، عدم مساوات اور بنیادی انسانی حقوق سے محرومی تنازعات کی بنیادی وجوہات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ترقی، انسانی حقوق اور امن آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ جب تک ان مسائل کا منصفانہ حل تلاش نہیں کیا جاتا، پائیدار امن ممکن نہیں۔ عاصم افتخار نے زور دیا کہ ایک منصفانہ عالمی معاشی نظام قائم کیا جائے، ترقی پذیر ممالک کے لیے قرضوں میں نرمی کی جائے، موسمیاتی فائنینسنگ کو یقینی بنایا جائے اور ترقیاتی امداد میں اضافہ کیا جائے تاکہ دنیا کو حقیقی امن کی جانب بڑھایا جا سکے۔ خبر دیں گے خانیوال ریلوے اسٹیشن پر سگنل پول کی سیڑھی ٹکرانے سے 27 مسافر زخمی ہو گئے۔ حکام کے مطابق زخمی مسافر عوامی ایکسپریس اپ، عوامی ایکسپریس ڈاؤن اور موسیٰ پارک ایکسپریس میں سوار تھے۔ زخمیوں میں خواتین، بزرگ اور نوجوان شامل ہیں۔ ریلوے حکام کے مطابق نامعلوم افراد نے سیڑھی ٹریک پر دھکیل دی تھی۔ زخمی مسافر کھڑکی سے ہاتھ نکال کر بیٹھے تھے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ واقعے کی تحقیقات بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ اسرائیل میں سائرن بجتے ہی براہ راست نشریات میں موجود اینکرز اور مہمان خوف کے مارے اسٹوڈیو چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک اسرائیلی نیوز چینل پر ایران کے ممکنہ میزائل حملے کی اطلاع کے ساتھ ہی اسٹوڈیو میں افراتفری مچ گئی اور پروگرام کو فوری طور پر روک دیا گیا۔ دوسری جانب کچھ روز قبل ایرانی نیوز چینل پر اسرائیلی حملے کے دوران اینکر ساحر امامی نے غیر معمولی جرأت کا مظاہرہ کیا۔ وہ خوفزدہ ہونے کے بجائے مختصر وقفے کے بعد دوبارہ اسکرین پر آئیں اور نشریات بحال کی، جسے بے حد سراہا گیا۔
मौसम का अहवाल शामिल करेंगे। मुल्क भर में प्री मानसून सीजन का आगाज, मुख्तलिफ इलाकों में गर्मी की शिदत में कमी आने का इम्कान है। महकमा मौसमियात की जानिब से आइंदा 3 दिन के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों की पेशगोई की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सूबा बलोचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी बारिशों का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। सूबा सिंध में कई मकामात पर कल से बारिशें मुतवक्के हैं। कराची की हदूद में कुछ रोज़ कबल प्री मानसून सिस्टम दाखिल हुआ था। कराची के मुतादिद इलाकों में मानसून सिस्टम के बायस बादल छाने लगे थे और साथ ही ठंडी हवाओं का सिलसिला भी शुरू हो गया था। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें NTN न्यूज़।